Assalamu alaikum and good morning. दोस्तों कैसे हो? खैरियत, खुशबाश, हैप्पी? जी हैप्पी होना चाहिए। आज जुम्मतुल मुबारक हो, आप सबको जुम्मतुल मुबारक हो। और आज 2 मई हो गई है। मई भी एंज सुबह होती है, शाम होती है, जिंदगी यूं ही तमाम होती है। जी सारी जिंदगी चल रही है करोड़ों सालों से। सुबह होती है, शाम होती है, जिंदगी यूं ही तमाम होती। ठीक है सर जी, नहीं पता लगता, लेकिन ये अल्लाह का शुक्र है कि जब हम नींद से उठते हैं नए जो जज्बे से, हर चीज़ नई होती है, हर दिन नया होता है। हालांकि एक जैसा दिन होता है कि मशरिक से सूरज निकलता है, मगरिब चला जाता है, लेकिन हर बंदे की एक्टिविटी। आज किसी के मेहमान आ रहे हैं, कहीं आप जा रहे हैं, कोई वीकेंड आप मना रहे हैं, कोई क्या क्या कर रहे हैं, होता है ना सारा। तो ये जो है ना नई चीज़ें, ये इंसान को ज़िंदा रहने के लिए मजबूर करती हैं। तो कोई बीमार, कहीं खुशी कहीं गम, ये सब चलता रहता है। तरम तरम तरम, कहीं खुशी कहीं गम। अच्छा, आज एक सवाल है कि जब आप बोर होते हैं ना, बोर होता है, हर बंदा होता है, अमीर भी होता है, गरीब भी होता है, तो आप क्या करते हैं? बोरियत दूर करने के लिए आप कोई 1 या 2 अपने काम बताएं, आप क्या करते हैं ताकि बोरियत ख़त्म हो जाए। फिर शाम को मैं आपके सवालों का जवाब भी दूँ। बोरियत आप कैसे ख़त्म करते हैं? नौजवान भी बताएं, बुज़ुर्ग भी बताएं, मर्द औरतें सब बताएं, आप अपनी बोरियत कैसे ख़त्म करते हैं। बोरियत होता है जी मायूस होके बह जाना, ये बोरियत ऐसा गंदा लफ्ज़ है, बोर लफ्ज़ है। अंग्रेजी क्या है, इसकी उर्दू कोई है ही नहीं। ठीक है, चले ठीक है जी, ये बताएं। अच्छा जी, खबरें की तरफ आए जी। खबरें आज अच्छी हैं, हैप्पी खबरें हैं। जैसे मौसम अच्छा है, आज मौसम 28 टेम्परेचर है, तो परसों कितना सी 41 अद्धा फर्क पै गया है सर, अद्धा फर्क पै गया है। तो आज जनाब मौसम है, बारिश का भी है और आंधी भी आएगी, यालाबारी भी हो सकती है, तूफान भी आ सकता है। घरों सोच समझ के निकलना, ये आज की आपको हम खबर बता रहे हैं। 5 तारीख तक ऐसे ही चलना है, 5 मई तक। ठीक है, और इस वक्त भी कहीं ना कहीं बारिश हो रही है। जहां हो रही होती है ना, आप जरा हमें बताया करें सर कि साढ़े को बारिश हो रही है, ताकि ऐसी फिर कह दइए कि तेरी 2 टकियां दी नौकरी ते मेरा लाखों का सावन जाए। सावन ही आने वाला है। वैसे सबसे बड़ी खबर तो सर आज सुप्रीम कोर्ट से है कि सेनेटर एजाज चौधरी जी, एजाज चौधरी तो मेरे ज़ाती दोस्त भी हैं, भाई भी हैं, जो भी हैं, उनकी ज़मानत हो गई है जी। 1 लाख रुपए तो मचल का दो तो ज़मानत हो गई है। तो नईम अफगान ने कहा जी कि एडा ही दहशतगर्द सी, तो यदा फौजी अदालत केस क्यों नहीं चला? हाँ चलेगा, ਇਹਦਾ भी चलेगा, तो ये प्यो और इमरान खान का भी चलेगा, तो जोड़ा इसका लीडर है। एजाज चौधरी वो बंदा है, जब कोर कमांडर हाउस लाहौर पे हमला किया गया ना, तो इसने अपने बेटे को फ़ोन किया कि बेटा हमने ईंट से ईंट बजा दी है, कोई गमला नहीं छोड़ा जो ना तोड़ा हो। ये एजाज चौधरी का पहला बयान आया था, ये जो वीडियो लीक हुई थी। तो फिर कहते हो बूटा गाला कट दे, तो सुप्रीम कोर्ट एनजी जमानत दे रही है, एनजी जमानत दे रही। इसी तरह केस करने आपने, वीडियो मौजूद है बेटे के साथ, ऑडियो वीडियो लीक हुई है कि बेटा हमने ईंट से ईंट बजा दी है। आप सबको पता है, आपने सुना हुआ है। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ने जमानत दे दी है। पीटीआई वाले खुश हों, जब भी उनको इतना सा कहीं से रिलीफ मिलता है तो वो जनाब धमाले डालते हैं और बड़े खुश होते हैं। तो ये उनके लिए खुशखबरी है। इसके साथ ही अगली खबर थी कि अदाकार साजिद हसन के बेटे साहिर हसन की भी जमानत हो गई है, 10 लाख रुपए मचलके से, मंशियात की जी, उसकी भी जमानत हो गई है। तो यह 2 जमानत हो गई है जी। आगे आए जी, आगे अमेरिका ने सर जी इंडिया को वार्निंग दे दी है। देखें, पहले उसने कहा है कि दोनों होश के नाखून लो, जंगी माहौल पैदा ना करो, और फिर भारत को कहा है, वही जेडी वैंस जो उसके दौरे पे था, जो दौरे पे आया हुआ था, तो ये वाक़या हुआ ना। तो जेडी वैंस ने कहा कि जनाब हौसला रखो
اور بھارت حوصلہ رکھے، بھارت اشتعال انگیزی نہ کرے، یہ انہوں نے کیا ہے جناب علی۔ تو پھر سر جی تسی کوئی سلام نہیں پیش کیتا، جڑا چیف جسٹس نے ٹینک دے اتے کھڑے ہو کے این کر کے تصویر بنائی ہے اور دا نعرہ لگایا ہے کہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، اس کی آپ تعریف نہیں کریں گے؟ قوم میں کتنا جذبہ پیدا ہوا ہے اس تصویر سے۔ آپ نے وہ تصویر دیکھی ہے، میں نے پچھلی ویڈیو میں تھم نیل پہ لگائی ہے، ٹینکوں کے اوپر کھڑے ہو کے حافظ منیر، اور سر جی حافظ منیر نئی ریساں حافظ منیر دیاں، بہت زبردست چیز ہے۔ ہم کسی کی برائی نہیں کرتے، لیکن اس کی اچھائی ہم ضرور کریں گے۔ جو اگلے مورچوں پہ گیا ہے، بارڈر پہ جہاں کتنی ٹینشن ہے، بارڈر پہ گیا، انہوں نے کہا جی کہ ادھر میں آپ کے حوصلے بلند کرنے آیا ہوں اور ہم انڈیا کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم اس کو منہ توڑ جواب دیں گے، دانت کھٹے کر دیں گے، اور ایسا جواب دیں گے کہ اس کی اگلی 10 نسلیں یاد رکھیں گی۔ ہاں یہ آیا ہے سر جی، ہر طرف سے جو ہے نا پاکستان کی حمایت کی جا رہی ہے۔ کیوں؟ کہ سب کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ جھوٹا الزام تھا، صرف وہ منحوس یوتھیے سوال کا جواب دیں جی، یوتھیوں کے چینل کیوں نہیں بند ہوئے؟ سارے چینل انڈیا میں بند ہو گئے ہیں۔ عمران ریاض کا کیوں نہیں بند ہوا؟ شہباز گل کا کیوں نہیں بند ہوا؟ محیط پیر زادہ کا کیوں نہیں بند ہوا؟ اس کا عادل راجہ کا کیوں نہیں بند ہوا؟ کیپٹن مہدی کا کیوں نہیں بند ہوا؟ شرم کرو یوتھیو، شرم کرو، یہ بات ہی کافی ہے۔ اور شہباز گل بیٹا تو آ صحیح، تجھے تو یہی کہہ سکتے ہیں، تو آ صحیح پاکستان۔ یہ ویڈیو تیری ساری سنبھال کے ہم رکھ رہے ہیں، تو آ صحیح پاکستان۔ جو انڈیا کے تو گن گا رہے ہیں نا اور پاکستان کی بدتریفیاں کر رہے ہیں، تو آ صحیح، سارے ایسے کرو، ٹھیک ہے؟ اور ایسے بھی کرو، ان سب کو ایسے بھی کرو، ٹھیک؟ کیونکہ عمران نے جو ٹویٹ کیا ہے نا جیل سے، وہ یہی کہا ہے کہ یہ نواز شریف اور زرداری چور ہیں اور ہم کو مل کے بیٹھنا چاہیے، عام لوگوں کو یہ چور ہے اور فلانا یہ اس نے کیا ہے گندے نے۔ بہرحال اچھا جی، اگلی خبر جی، مریم نواز نے کہا ہے کہ میں عوام کو مشکل میں نہیں دے سکتی۔ یہ بیان مریم نواز ہی دے سکتی ہے، مریم نواز ہی ایسا کہہ سکتی ہے کہ میں عوام کو مشکل میں نہیں دیکھ سکتی۔ اتنے پروجیکٹ چل رہے ہیں الحمدللہ کہ آپ دیکھیں گے کہ ان کا رزلٹ آپ دیکھ بھی رہے ہیں اور بھی دیکھیں گے۔ بہت زبردست جو ہے نا وہ مریم نواز نے کمپین چلائی ہوئی ہے۔ آگے آئیں جی، بارشوں کا میں نے بتا دیا، سٹاک مارکیٹ جو ہے وہ بہت اوپر جا رہی ہے الحمدللہ پاکستان کی، پہلے 1-2 دن بیٹھی ہے۔ اب آپ کو ایک ہم یہ اسی ویڈیو میں بتا دیں کہ پہلے امید تھی، یہ جو 3 دن گزرے ہیں نا، اور عطا تارن نے بھی بیان دیا تھا کہ 36 گھنٹے اہم ہیں، اس میں امید تھی 90% کہ جنگ چھڑ جائے گی۔ اب 90% امید ہے کہ جنگ نہیں چھڑے گی۔ یہ اتنے حالات بدل گئے کیونکہ انڈیا کو سب نے بتا دیا ہے، اور پاکستان کو جس طرح ترکی نے، چین نے بھرپور امداد دی ہے، اس سے بھی اس کی چولیں ہل گئی ہیں، انڈیا کی چولیں ہل گئی ہیں۔ لہذا اب حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں، آپ اپنے کاروبار کریں، سب کریں، لیکن بارش کی ہم نے بتا دی ہے کہ آج طوفان بھی آ سکتا ہے اور بارش بھی آ سکتی ہے اور یالہ باری بھی آ سکتی ہے۔ اس کا خیال تسی آپ ہی رکھنا ہے۔ تو ہمارے ساتھ رابطے کے لیے 0300472552 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، رابطہ کریں جی ہمارے ساتھ۔ اور گروپ لائف انشورنس کے جو انتظار کر رہے ہوتے ہیں نا، ان کے لیے یہی خبر ہے کہ قومی اسمبلی سے بل منظور ہو گیا ہے اور سینٹ میں ابھی نہیں ہوا۔ انتظار کریں، جب بل منظور ہو جائے گا ریٹائرڈ ملازمین کا تو پورے ٹی وی پہ اخبارات میں آئے گا۔ ہاں، جن لوگوں نے کیس ابھی دائر نہیں کیا وہ ضرور کریں، وہ اگر نہیں کریں گے تو پھر ان کا کوئی حل نہیں ہوگا۔ جنہوں نے کیس کیا ہوا ہے وہ رابطہ نہ کریں، لیکن جنہوں نے نہیں کیا وہ ضرور رابطہ کریں۔ ٹھیک، اللہ حافظ۔